बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तरह की तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम मखलूक़ात का परवरदिगार है। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आप सबसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी घंटी का बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदाइश के बाद अपनी वालदा के अलावा सोबिया का दूध पिया। यह अबू लहब की बांदीन थी। इनको अबू लहब ने आपकी पैदाइश की खुशी में आज़ाद कर दिया था। उस वक़्त अरब में ये दस्तूर था कि नौज़ायदा बच्चों को दूध पिलाने के लिए देहात में भेज दिया करते थे ताकि देहात की साफ़ सुथरी और खुली आबो हवा में इनकी परवरिश हो सके, ज़ुबान अहले अरब जैसी फसीह हो जाए और अहले अरब की दीगर खसूसियात अवाइल उम्र में ही बच्चों में रासिख हो जाएं। इस दस्तूर के मुताबिक बनी साद की औरतें साल में 2 मरतबा बच्चों की तलाश में आया करती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के 8 दिन बाद बनी साद की कुछ औरतें आईं। इन्हीं में हलीमा सादिया भी थीं, लेकिन इनकी ऊँटनी बहुत लाग़िर और मरियल थी, इसलिए आप काफ़िले वालों की निस्बत देर से मक्के पहुँची। सारी औरतों ने खाते पीते घरानों के बच्चे दूध पिलाने के लिए ले लिए, लेकिन हलीमा सादिया खाली हाथ रह गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि यतीम थे, इसलिए इनाम व इकराम की उम्मीद कम थी, इसलिए किसी औरत ने इनके घर की तरफ तवज्जो न दी। आखिर जब रवानगी का वक़्त आया तो हलीमा को खाली हाथ जाना गवारा न हुआ, तो अल्लाह ताला की तरफ से आपका दिल इनकी तरफ खिंचने लगा। चुनाचे हलीमा ने अपने शौहर हारिस से जाकर कहा कि अल्लाह की कसम, मुझे यह अच्छा नहीं लगता कि मेरी सारी सहेलियां तो बच्चे लेकर जाएं और मैं खाली हाथ जाऊं। मैं जाकर इस यतीम बच्चे को ले लेती हूँ। शौहर ने यह सुनकर कहा, कोई हरज नहीं, मुमकिन है अल्लाह ताला हमारे लिए इसी में बरकत डाल दे। चुनाचे बीबी हलीमा सादिया अब्दुल मुत्तलिब के घर गईं। जनाब अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत आमना ने इन्हें खुश आमदीद कहा। फिर सैयदा आमना इन्हें बच्चे के पास ले आईं। आप इस वक़्त एक सफ़ेद चादर में लिपटे हुए थे। हलीमा सादिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल को देखकर हैरत ज़दा रह गईं। हलीमा सादिया ने प्यार से अपना हाथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक पर रखा। आप मुस्करा दिए और इनकी तरफ देखने लगे। हलीमा सादिया फरमाती हैं कि मैंने देखा कि आपकी आंखों से एक नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाकर आपकी दोनों आंखों के दरमियान प्यार किया। फिर मैंने आपकी वालदा और दादा अब्दुल मुत्तलिब से इजाज़त चाही। बच्चा लिए काफ़िले में आई। मैंने आपको दूध पिलाने के लिए गोद में लिटाया। आपको बाईं जानिब से दूध पिलाने चाहा, लेकिन आपने ना पिया। फिर मैंने आपको दाईं तरफ से दूध पिलाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरफ से दूध पीते और बाईं जानिब से आपका रिज़ाई भाई दूध पीता। हलीमा सादिया बताती हैं कि पहले इतना दूध ना उतरता था कि मेरे बेटे का पेट भर जाए। वो सारी रात रोता रहता था, मगर मैंने जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने के लिए गोद में लिया तो इस कदर दूध आया कि आपका भी पेट भर गया, और इसके बाद मैंने अपने बेटे को भी दूध पिलाया। उस रात मेरा बेटा चैन से सोया। उधर जब हलीमा सादिया के शौहर ऊँटनी का दूध दोहने के लिए गए तो देखा कि थन दूध से भरे हुए हैं। इससे पहले ऊँटनी इतना ज़्यादा दूध ना देती थी, लेकिन उस रात इतना दूध दिया कि पूरा बर्तन दूध से भर गया। फिर उस रात हम सब घर वालों ने खूब सैर होकर दूध पिया। अगले दिन काफ़िला रवाना हुआ तो सब सवार होकर चल पड़े। हलीमा सादिया भी आपको लेकर चली। हलीमा सादिया की ऊँटनी देखने में दुबली मरियल और चलने में सबसे सुस्त थी, लेकिन जैसे ही हलीमा सादिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर ऊँटनी पर सवार हुईं तो यकायक वो बर्क़ रफ्तार हो गई। सब काफ़िला वालों ने इस मंज़र को हैरत से देखा कि हलीमा की मरियल ऊँटनी इनकी ताकतवर और तेज़ रफ्तार ऊँटनियों से आगे जा रही थी, और वो फिर इन सबको पीछे छोड़ गई। ये तब्दीली दूसरी औरतों के लिए किसी मोजज़े से कम नहीं थी। फिर हम लोग बनी साद की बस्ती में पहुंच गए। इन दिनों हमारा इलाका खुशक और कहत ज़दा था। हलीमा सादिया फरमाती हैं कि शाम हमारी बकरियां जब चरकर वापस आईं तो इनके थन दूध से भरे हुए थे, जबकि उससे पहले ऐसा नहीं था।
ہم نے اس دن اپنی بکریوں کا دودھ دھویا تو برتن بھر گئے اور ہمیں اندازہ ہو گیا کہ یہ برکت اس بچے کی وجہ سے ہے۔ پورے قبیلے میں یہ بات پھیل گئی کیونکہ ان کی بکریاں بدستور کم دودھ دے رہی تھیں۔ غرض ہمارے گھر میں ہر چیز میں برکت نظر آنے لگی۔ لوگ بہت تعجب میں رہے۔ حلیمہ سعدیہ کا دستور تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 6 ماہ بعد آپ کی والدہ کے پاس لے جاتیں اور سب گھر والوں سے ملوا کر واپس آ جاتیں۔ جب مدت ریاضت پوری ہو گئی، آپ 2 سال کے ہو گئے، تو دودھ چھڑوا کر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آپ کی والدہ کے پاس آئے۔ اس عمر کے پہنچنے پر بچے کو واپس والدین کے حوالے کر دیا جاتا تھا، لیکن ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات دیکھ چکے تھے اور ہماری آرزو تھی کہ ابھی آپ کچھ اور مدت ہمارے پاس رہیں۔ اس لیے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ سے اجازت مانگی کہ ہم بچے کو 1 سال اور اپنے پاس رکھیں۔ میں ڈرتی ہوں کہ کہیں اس پر مکے کی بیماریوں اور وبا کا اثر نہ ہو جائے۔ جب ہم نے ان سے بار بار کہا تو بی بی آمنہ مان گئیں اور ہم آپ کو اپنے ساتھ لے آئے اور 2 سال اور آپ ہمارے ساتھ رہے۔ پھر آپ کے سینے مبارک کو چاک کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ جبریل علیہ السلام تشریف لائے، آپ کو لٹا کر سینہ چاک کر دیا، پھر آپ کا دل نکالا اور اس میں سے ایک لوتھڑا نکال کر فرمایا، یہ تم سے شیطان کا حصہ ہے۔ پھر دل کو سونے کے تشت پہ رکھ کر زمزم کے پانی سے دھویا اور واپس سینہ مبارک میں رکھ دیا۔ ادھر بچے دوڑتے ہوئے آئے اور کہا کہ امی جان جلدی چلیے، محمد کو قتل کر دیا گیا۔ یہ سن کر ہمارے ہوش اڑ گئے۔ دوڑ کر وہاں پہنچے تو دیکھا کہ رنگ اترا ہوا ہے۔ سیدنا انس کا بیان ہے کہ میں آپ کے سینے مبارک پر سلائی کا نشان دیکھا کرتا تھا۔ اس واقعے کے بعد ہم بہت خوفزدہ ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے پہنچا دیا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے سائے محبت میں اپنے خاندان کے ساتھ 2 برس رہے۔ پھر والدہ، دادا اور ایمن کے ساتھ مدینہ منورہ کا سفر کیا۔ وہاں آپ کے والد کی قبر بھی تھی، دادا کا ننیال بھی تھا۔ مدینے میں 1 مہینہ رہ کر واپس ہوئے تو راستے میں آپ کی والدہ بیمار ہو گئیں اور مقام ابوا پہنچ کر ان کا انتقال ہو گیا اور انہیں وہیں دفن کیا گیا۔ اب عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ پہنچے۔ ان کے دل پر آپ کی والدہ کی وفات کا گہرا اثر تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کے دل میں ایسی محبت پیدا ہوئی کہ خود ان کو اپنے بیٹوں سے بھی ایسی محبت نہ تھی۔ وہ آپ کی بہت قدر کرتے، آپ کا خوب اکرام کرتے، اپنے تیار کیے خاص فرش پر ان کو بٹھاتے، اس فرش پر کسی کو نہ بیٹھنے دیتے۔ آپ کی نقل و حرکت دیکھ کر بہت خوش ہوتے۔ ان کو یقین تھا کہ مستقبل میں آپ کی نرالی شان ہونے والی ہے، لیکن ابھی آپ کی عمر 8 برس 2 مہینے کی ہوئی تھی کہ عبد المطلب بھی انتقال کر گئے۔ یوں دادا کے انتقال کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی کفالت کا ذمہ اٹھایا۔ یہ آپ کے والد کے سگے بھائی تھے۔ انہوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص رحمت و شفقت برتی۔ پہلے ابو طالب اتنے مالدار نہ تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے تھوڑے سے مال میں اتنی برکت ڈال دی کہ ایک آدمی کا کھانا پورے کنبے کے لیے کافی ہو جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صبر و قناعت کا نمونہ تھے، جو مل جاتا اسی پر قناعت فرماتے۔ کہا جاتا ہے کہ جب آپ کی عمر 12 برس ہوئی تو آپ کے چچا ابو طالب نے تجارت کے لیے ملک شام جانے کا ارادہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی جدائی گراں گزری، چنانچہ ابو طالب نے ان کو بھی اپنے ساتھ لے لیا۔ قافلہ شام کی حدود میں پہنچا تو شہر بصرہ کے قریب پڑاؤ کیا۔ بحیرہ نامی عیسائیوں کا ایک راہب گرجے سے نکل کر آپ کے پاس آیا اور قافلے کے درمیان سے گزر کر نبی کریم کے پاس پہنچا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر بولا، یہ دنیا کے سردار ہیں، پروردگار عالم کے رسول ہیں۔ اللہ انہیں رحمت عالم بنا کر بھیجے گا۔ میں انہیں مہر نبوت سے بھی پہچانتا ہوں۔ پھر اس نے قافلے کی دعوت کی اور ابو طالب سے کہا کہ انہیں واپس لے جائیں کیونکہ انہیں یہودیوں سے خطرہ ہے۔ اس پر ابو طالب نے غلاموں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ بھیج دیا۔
یہ آپ کے نبی اکرم ہونے کی پیشن گوئی تھی جو ایک راہب نے مہر نبوت دیکھ کر بچپن میں کی تھی۔ سبحان اللہ۔